अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल पॉलिटिकल साइंस। आज हम एक बहुत अहम टॉपिक पढ़ेंगे, फॉरेन पॉलिसी यानी बैरूनी पॉलिसी। क्या आपने कभी सोचा है कि हमारा मुल्क दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात किस तरह बनाता है, या ये कि हम किसके दोस्त हैं और किसके साथ इख्तलाफात रखते हैं? ये सब चीज़ें फॉरेन पॉलिसी के ज़रिए से होती हैं। आज के लेक्चर में हम सीखेंगे, तो चलें शुरू करते हैं। व्हाट इज़ फॉरेन पॉलिसी? दोस्तों, सबसे पहले हम समझते हैं कि फ़ॉरेन पॉलिसी क्या है। फ़ॉरेन पॉलिसी वो रास्ता और हिकमत अमली है जिससे एक मुल्क दुनिया के दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात रखता है। ये बताती है कि हमारा मुल्क किसके साथ दोस्त है और किसके साथ इख्तिलाफात हैं। एग्ज़ाम्पल, अगर पाकिस्तान किसी मुल्क के साथ तिजारत बढ़ाता है या फ़ौजी तावन करता है तो ये फ़ॉरेन पॉलिसी का हिस्सा है। आसान लफ्ज़ों में ये मुल्क का बीन अक़वामी रवैया और उसके ताल्लुकात की गाइडेंस है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डेवलपमेंट ऑफ फॉरेन पॉलिसी। अब हम देखते हैं कि फ़ॉरेन पॉलिसी कैसे बनती है और उस पर क्या असर डाल सकता है। 3 अहम अवामिल। नंबर 1, दाखिली कंसिडरेशंस। मुल्की हालात, मुल्क के अंदर के हालात फ़ॉरेन पॉलिसी पर असर डालते हैं। मिसाल, अगर मुल्क में माशी मसाइल हैं तो फ़ॉरेन पॉलिसी ज़्यादा ट्रेड और इकोनॉमिक कोऑपरेशन पर फोकस करेगी। नंबर 2, पॉलिसीज़ और बिहेवियर ऑफ अदर स्टेट्स। दूसरे ममालिक का रवैया, अगर दूसरे ममालिक दोस्ताना हैं तो ताल्लुकात बेहतर होंगे, और अगर दुश्मनी है तो महतात इक़दामात किए जाएंगे। एंड नंबर 3 इज़ जियो पॉलिटिकल प्लान्स। जोग्राफियाई व सियासी मंसूबे। हर मुल्क के अपने इलाके में असर बढ़ाने के मंसूबे होते हैं। एग्ज़ाम्पल, किसी मुल्क का मकसद इलाकाई ताकत बनना या अपने सियासी असरात बढ़ाना हो। अब फ़ॉरेन पॉलिसी बनाने के 5 मराहिल देखते हैं। दोस्तों, फ़ॉरेन पॉलिसी बनाना आसान काम नहीं होता। हर मुल्क अपने बीन अक़वामी मसाइल और मकासद को ध्यान में रखते हुए एक प्लान तैयार करता है। इस प्रोसेस को हम 5 स्टेप्स में तकसीम कर सकते हैं। स्टेप 1, एजेंडा सेटिंग, एजेंडा तैयार करना। सबसे पहले ये देखा जाता है कि कौन सा मसला या मौजू सबसे अहम है और पॉलिसी के एजेंडे में आना चाहिए। एग्ज़ाम्पल, फ़र्ज़ करें कि पड़ोसी मुल्क ने हमारी सरहद पर फ़ौजी सरगर्मियाँ शुरू कर दी हैं। ये एक अहम मसला बन जाता है और हुकूमत उस पर एक्शन लेने के लिए तैयार होती है। ये वो मरहला है जहाँ मसला सामने आता है और हुकूमत की तवज्जो उस पर मरकूज़ होती है। स्टेप 2, पॉलिसी की तैयारी। इस स्टेप में मुख्तलिफ मुमकिन हल सोचे जाते हैं और डिबेट की जाती है कि कौन सा तरीका सबसे मुअस्सिर होगा। एग्ज़ाम्पल, अगर सरहद पर मसला है तो हुकूमत सोच सकती है एक फ़ौजी कार्रवाई की जाए, 2 मुज़ाकरात के ज़रिए हल निकाला जाए, 3 अक़वाम मुत्तहदा या बीन अक़वामी इदारे की मदद ली जाए। ये वो मरहला है जहाँ पॉलिसी के मुख्तलिफ ऑप्शंस तैयार होते हैं और सब पर गौर किया जाता है। स्टेप 3, एडॉप्शन, पॉलिसी का अख्तियार करना। इस मरहले में हुकूमत एक हल या पॉलिसी को एडॉप्ट करती है और इसे ऑफिशियल तौर पर मंजूरी देती है। एग्ज़ाम्पल, हुकूमत फ़ैसला कर सकती है कि मुज़ाकरात की पॉलिसी अपनाई जाए और फ़ौजी कार्रवाई सिर्फ ज़रूरत पड़ने पर हो। ये मरहला है जहां हुकूमत फ़ैसला करके पॉलिसी को अपनाती है। स्टेप 4, इम्प्लीमेंटेशन, पॉलिसी को अमली शक्ल देना। मुंतखब शुदा पॉलिसी को अमली तौर पर नाफिज किया जाता है। एग्ज़ाम्पल, वजारत ख़ारजा डिप्लोमेट्स को भेजती है, फ़ौज की तैयारी की जाती है या बीन अक़वामी इदारों से रब्ता किया जाता है। ये वो मरहला है जहाँ पॉलिसी हकीकी ज़िंदगी में अमल में लाई जाती है। स्टेप 5, एवालुएशन, पॉलिसी का जायज़ा। आखिर में देखा जाता है कि पॉलिसी कामयाब हुई या नहीं। एग्ज़ाम्पल, मुज़ाकरात के बाद देखा जाता है कि सरहद पर तनाज़ा ख़त्म हुआ या नहीं, या ताल्लुकात बेहतर हुए या नहीं। ये मरहला है जहाँ रिज़ल्ट्स को देखा जाता है और फ्यूचर के लिए लेसन सीखे जाते हैं। टूल्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी। अब हम देखते हैं कि मुल्क अपनी फॉरेन पॉलिसी के मकासद कैसे हासिल करता है। फॉरेन पॉलिसी सिर्फ आइडियाज़ या प्लान्स तक महदूद नहीं होती, बल्कि उसे अमली बनाने के लिए मुख्तलिफ टूल्स या आलात इस्तेमाल किए जाते हैं। ये टूल्स 3 किस्म के हो सकते हैं। फर्स्ट, पॉलिटिकल टूल्स, सियासी। ये वो तरीके हैं जो सियासत, मुज़ाकरात और ताल्लुकात के ज़रिए इस्तेमाल होते हैं। एग्ज़ाम्पल, मुल्कों के दरमियान इजलास, इत्तेहाद या डिप्लोमेटिक मैसेजेस भेजना। मकसद, मसाइल हल करना, ताल्लुकात मजबूत करना और जंग से बचना। सेकंड, इकोनॉमिक टूल्स, माशी। ये तरीके माईशत के ज़रिए असर डालने के लिए इस्तेमाल होते हैं। एग्ज़ाम्पल, ट्रेड एग्रीमेंट्स, तिजारती माहिदे,
فورن ایڈ بیرونی امداد یا اکنامک سینکشنز معاشی پابندیاں، مقصد دوسرے ممالک کے رویے کو متاثر کرنا اور اپنے ملک کی اقتصادی پوزیشن مضبوط کرنا. اینڈ تھرڈ از ملٹری ٹولز، فوجی. یہ وہ طریقے ہیں جو فوج یا ڈیفنس کے ذریعے استعمال ہوتے ہیں. اگزامپل فوجی طاقت کی موجودگی، ڈیفنس اگریمنٹس یا کبھی کبھی براہ راست مداخلت. مقصد ملک کی حفاظت، دشمن کو روکنا اور طاقت کے ذریعے اپنے مقاصد حاصل کرنا. ٹولز فار اچیونگ فارن پالیسی گولز، بیرونی پالیسی کے مقاصد کے حصول کے آلات. نمبر 1 ڈپلومیسی، سفارتکاری، ممالک کے درمیان مذاکرات اور بات چیت کے ذریعے تعلقات مضبوط کرنا اور مسائل حل کرنا. نمبر 2 بیرونی امداد، دوسرے ممالک کو خوراک، دوا یا فوجی وسائل دے کر تعلقات بہتر کرنا اور ہیومینیٹیرین مسائل حل کرنا. نمبر 3 پابندیاں، کسی ملک کے رویے کو بدلنے کے لیے تجارتی، مالی یا سفری پابندیاں لگانا. نمبر 4 کنٹینمنٹ، حد بندی، دشمن یا مخالف طاقت کے اثرات کو پھیلنے سے روکنے کی حکمت عملی بغیر براہ راست جنگ کے. نمبر 5 ملٹری فورس، فوجی طاقت، طاقتور ملک اپنی فوج کے ذریعے کمزور ممالک کے رویے کو متاثر یا براہ راست مداخلت کرتا ہے. کلیکٹیو سیکیورٹی، اجتماعی سلامتی، متعدد ممالک مل کر دشمن کو یہ باور کراتے ہیں کہ جارحیت کرنے سے نقصان زیادہ ہوگا. اور نمبر 7 ڈیٹرنس، روک تھام، جارحیت کو روکنے کے لیے طاقت یا نتائج دکھانا جیسے ایٹمی یا فوجی خطرہ. نمبر 1 ڈپلومیسی، سفارتکاری. یہ فورن پالیسی کا سب سے اہم ٹول ہے. ممالک کے درمیان تعلقات کو مذاکرات اور بات چیت کے ذریعے بہتر بنایا جاتا ہے. مثال سیاسی رہنماؤں کے اجلاس، سفارتی پیغامات یا ٹریڈ نیگوشیشنز. ملکوں کے درمیان بات چیت سے تعلقات مضبوط کرنا اور مسائل کو بغیر جنگ کے حل کرنا. نمبر 2 بیرونی امداد. بیرونی امداد دوسروں ممالک کو مدد دے کر تعلقات مضبوط کرنا اور انسانیت مسائل حل کرنا. فارمز آف ایڈ. 1 فورن ملٹری ایڈ، ہتھیار یا فوجی ٹیکنالوجی دینا. 2 ہیومینیٹیرین اسسٹنس، خوراک، دوا یا ڈیزاسٹر ریلیف. 3 ڈیولپمنٹ ایڈ، اسکول، اسپتال، سڑکیں بنانا. اگزامپل امریکہ کا دوسرے ممالک کو ہیومینیٹیرین ایڈ دینا یا فوجی تعاون فراہم کرنا. نمبر 30 پابندیاں، کسی ملک کے رویے کو بدلنے یا اس سے ناپسندیدگی ظاہر کرنے کے لیے پابندیاں لگانا. ٹائپس: آرمز ایمبارگو، ٹریڈ ایمبارگو، ایسٹ فریز، ٹریول ریسٹرکشنز. اگزامپل ہیومن رائٹس وائولیشنز کے خلاف بین الاقوامی پابندیاں. نمبر 4 ملٹری فورس، فوجی طاقت. طاقتور ملک اپنی فوج استعمال کر کے کمزور ممالک کے رویے کو متاثر یا براہ راست مداخلت کرتا ہے. اگزامپل امریکہ کی دنیا کی سب سے طاقتور فوج یا کسی بحران میں فوجی کارروائی. نمبر 5 کلیکٹیو سیکیورٹی، اجتماعی سلامتی. کئی ممالک مل کر دشمن کو یہ باور کراتے ہیں کہ جارحیت کرنے سے نقصان زیادہ ہوگا. میتھڈز: یونیلیٹرل، ایک ملک، بائی لیٹرل، 2 ممالک، ملٹی لیٹرل، زیادہ ممالک. اگزامپل اقوام متحدہ کے اقدامات، نیٹو کی فوجی کوآرڈینیشن. نمبر 6 کنٹینمنٹ، حد بندی. دشمن کے اثرات یا طاقت کو پھیلنے سے روکنے کی اسٹریٹجی. میتھڈز: الائنسز، فورن ایڈ، ملٹری پریزنس. اگزامپل کولڈ وار میں امریکہ کی ویتنام اور کوریا میں پالیسی. نمبر 7 روک تھام، جارحیت کو روکنے کے لیے دشمن کو دکھانا کہ حملہ کرنے کے نتائج نقصان دہ ہوں گے. ٹولز: نیوکلیئر پاور یا ملٹری تھریٹ. اگزامپل کولڈ وار کے دوران USA اور USSR کے درمیان نیوکلیئر ڈیٹرنس.